बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में इत्तेहाद कैसे बनते हैं, कैसे टूटते हैं, पाकिस्तान की सियासत में कैसे मद्दोजज़र आते हैं, कैसे तब्दीलियाँ आती हैं। आपने ये देखा है कि 2-4 रोज़ कबल आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन हुए, वहाँ पे इमरान ख़ान ने किसी पार्टी के साथ इत्तेहाद नहीं किया, और ऐसा ही उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में किया था। क्यों इत्तेहाद नहीं किया? क्योंकि उनको एक तलख़ तजर्बे का सामना हुआ है। पिछले इलेक्शन में उन्होंने काफ लीग के साथ इत्तेहाद किया था, और फिर आपने देखा कि काफ लीग की तरफ से किस तरह से इस हुकूमत को परेशान किया गया, ब्लैकमेल किया गया, किस तरीके से अपने मुतालबे सामने रखे गए और उनको किस धौंस से मनवाया गया। मूना सलाही को इमरान ख़ान वज़ीर बनाने के लिए कतई तौर पर तैयार नहीं थे, लेकिन काफ लीग की तरफ से इमरान ख़ान को इतना मजबूर किया गया, इतना उन पर दबाव डाला गया कि हो सकता है कि इमरान ख़ान को अपनी हुकूमत ख़तरे में पड़ती हुई नज़र आ रही हो, तो उन्होंने मूना सलाही को वज़ीर बना दिया। इससे पहले अख्तर मैंगल हुकूमत के इत्तेहादी थे, वो हुकूमत को छोड़ चुके हैं। बाकी कई पार्टियां भी इसी तरह की, जैसे MQM है, वो भी इसी तरह की ब्लैकमेलिंग करती है। तो मैं ये समझता हूँ कि इमरान ख़ान ने ये फ़ैसला कर लिया है कि 2023 में होने वाले इलेक्शन में वो किसी पार्टी के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे। जैसा कि गिलगित बल्तिस्तान में सूरत हाल हमारे सामने आई और फिर आज़ाद कश्मीर में सूरत हाल सामने आई, इमरान ख़ान जैसे भी होगा अकेले इलेक्शन लड़ेंगे, और इसके लिए वो पूरी तैयारी कर रहे हैं, अपने घोड़े वो दौड़ा रहे हैं जिस हद तक मुमकिन हो सकता है। ये काफ लीग को भी पता है, उस पर भी ये बावर हो चुका है कि अगले इलेक्शन में इमरान ख़ान हमें अपने साथ नहीं मिलाएगा और उन्हें अकेले इलेक्शन लड़ना पड़ेगा। अकेले काफ लीग अगर इलेक्शन लड़ती है तो वो 3 में है ना 13 में है, इनकी कोई गुंजाइश नहीं है पाकिस्तान की सियासत में। लेकिन जिस तरह से वो हिकमत अमली अपनाती है, जिस तरह से वो मनसूबा बंदी करती है, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि जिस तरह से वो साजिशें करती है, तो कई पार्टियों के वो आगे निकल जाती है। तो चौधरी परवेज़ इलाही भी आराम से नहीं बैठे होंगे, वो भी कुछ ना कुछ सोच रहे होंगे। मुमकिन तौर पर वो उनकी सोच क्या हो सकती है, उनको पता है कि तहरीक इंसाफ हमें अपने साथ नहीं मिलाएगी, तो वो क्या कर सकते हैं। उनके लिए मुमकिन क्या इत्तेहाद हो सकता है, मुमकिन तौर पर वो किस तरफ जा सकते हैं। वो मुस्लिम लीग नून की तरफ जा सकते हैं, वो पीपल्स पार्टी की तरफ जा सकते हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून की तरफ जाने का उनका कतई तौर पर रुझान नहीं है, ना मुस्लिम लीग उनको अपने करीब आने देगी। तो एक तरफा तौर पर परवेज़ इलाही उनके साथ नहीं मिल सकते, काफ लीग उनके साथ नहीं मिल सकती, उनके साथ नहीं जा सकती, इत्तेहाद नहीं बन सकता। ये तो आप समझ लीजिए कि क्रास लग गया, मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग काफ का सियासी इत्तेहाद हो जाए अगले इलेक्शन में। तो इसके बाद फिर आगे पीपल्स पार्टी के साथ इनकी कुर्बतें बहुत हैं। तो ये हो सकता है कि बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं कि पीपल्स पार्टी और काफ लीग मिलकर अगले इलेक्शन लड़ें 2023 के। तो उसमें क्या होगा? उसमें यही होगा कि पीपल्स पार्टी बड़ी पार्टी है, गो कि उसका अपना भी धड़न तख्ता होने को जा रहा है, लेकिन सरेदस्त वो बड़ी पार्टी है। तो काफ लीग उसके साथ मिलेगी तो इसकी वो पोजीशन नहीं होगी जो बड़ी या बराबर वाली पार्टी की होती है। तो ये तो फैली पार्टी की हैसियत से उनके साथ रहेगी। तो इसके अलावा फिर और क्या चॉइस रह जाता है, और क्या चांस रह जाता है जो काफ लीग अवेल कर सकती है। जैसा कि हमने कहा कि इमरान ख़ान कतई तौर पे काफ लीग को साथ नहीं मिलाएंगे, जैसा इनके साथ उनका तलख़ तजर्बा हो चुका है। इसी तरीके से इमरान ख़ान जहांगीर तरीन ग्रुप को भी अपने साथ नहीं मिलाएगा। तो ये यकीनी बात है कि इमरान ख़ान जहांगीर तरीन ग्रुप को टिकटें नहीं देगा। जहांगीर ग्रुप को या तो अलग इलेक्शन लड़ना पड़ेगा या किसी पार्टी की तरफ जाना पड़ेगा। चौधरी परवेज़ इलाही को एक सहारे की ज़रूरत है, इसी तरह से जहांगीर तरीन को भी किसी सहारे की ज़रूरत है। गो कि इनका रुझान भी पीपल्स पार्टी की तरफ है और पीपल्स पार्टी का रुझान भी इनकी तरफ है, लेकिन इनको फ़ायदा कहाँ पे ज़्यादा हो सकता है? इनको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है काफ लीग के साथ, क्योंकि दोनों ग्रुप जो होंगे, काफ लीग एक पार्टी है, जहांगीर तरीन भी हो सकता है कि अपनी पार्टी, अपने ग्रुप का कोई नाम रख ले, सियासी पार्टी तश्कील दे दें। जब इनका तहरीक इंसाफ के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं रहना तो ज़ाहिर है कि अपनी पार्टी बनाएंगे, या उसी पार्टी को ये अपने चंद लोग जो जितने भी इनका ग्रोह होगा उसको
تحریک انصاف جہانگیر گروپ کا نام دے دیا جائے گا۔ بہرحال ایک ہی پارٹی امرج ہو کے سامنے آئے گی اور یہ دونوں ایک دوسرے کے برابر کی پارٹیاں ہوں گی، جہانگیر ترین کی پارٹی اور پرویز الہی کی پارٹی، جو گو کے صدر چودھری شجاعت حسین ہیں، بڑے بھی وہی ہیں، لیکن بڑے بڑے فیصلے اور بڑی بڑی منصوبہ بندیاں اور بڑی بڑی سازشیں چودھری پرویز الہی ہی کرتے ہیں۔ اتحاد یقینی بات ہے کہ یہ دونوں ایک اتحاد میں آ جائیں گے، اور یہ بھی ممکن ہے، کبھی امکانات اس کے بھی ہیں کہ یہ ایک پارٹی بنا لیں، کوئی بھی اس کا نام رکھ لیں، مسلم لیگ فلاں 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 جو بھی ہے، مسلم لیگ JQ یا مسلم لیگ QJ یا کوئی بھی ان کا نام ہو سکتا ہے۔ بیٹھیں گے تو پھر نام بھی ان کا سامنے آ جائے گا۔ ہمیشہ سے کاف لیگ جو ہے، بلکہ چودھری برادران جو ہیں، ان کے اسٹیبلشمنٹ جس کو فوج بھی کہتے ہیں، ان کے فوج کے ساتھ ہمیشہ سے اچھے تعلقات رہے ہیں، اور جب یہ ایک پارٹی بن کے سامنے آئیں گے، فوج نے اگر ان کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ دیا، آپ نے یہ بھی دیکھا ہے کہ مسلم لیگ نون وہ بھی راندہ درگاہ ہے، پیپلز پارٹی بھی راندہ درگاہ ہے، نہ پیپلز پارٹی کا کوئی مقام نظر آ رہا ہے آئندہ الیکشن میں سیاست میں، اور نہ مسلم لیگ نون کا۔ تو یہ پھر سمجھا جا سکتا ہے، یہ اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ جو نیا گروپ آئے گا، آپ اس کو سر دست QJ گروپ کہہ لیں، کہ QJ گروپ کو اسٹیبلشمنٹ کی پوری آشیرواد حاصل ہوگی، اور یہ عمران خان کے مقابلے کی ایک پارٹی بن کے سامنے آئے گی۔ تو یہ اب تک کا سنیریو جو ہمیں نظر آ رہا ہے، یہ اب تک کا وہ منظرنامہ ہے جو عملی شکل اختیار کرتا ہوا آئندہ الیکشن میں آپ کو نظر آئے گا۔ اگلی بات ہم کر لیتے ہیں بلاول بھٹو زرداری۔ آج کی سیاست میں بلاول بھٹو زرداری کو اپنی پارٹی ڈوبتی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو وہ ایک بار پھر مولانا فضل الرحمان کے قدموں میں لوٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں جس طرح کی دھاندلی ہوئی ہے، ماضی میں کبھی ایسی دھاندلی نہیں ہوئی۔ ساتھ ہی انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اپوزیشن کو ایک پیج پر آنا چاہیے۔ کس اپوزیشن کی بات کر رہے ہیں؟ جس کو یہ کل چھوڑ کر PDM کو چھوڑ کر آ گئے تھے، مریم نواز شریف کے حوالے سے انتہائی قابل اعتراض زبان استعمال کرتے رہے۔ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی پیپلز پارٹی کے لوگوں نے کوئی خیر کی بات نہیں کی، لیکن اب جب ان کو اپنی حکومت سندھ میں ڈوبتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اگلے الیکشن سے پہلے ہی پارٹی کمزور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جس طرح سے گلگت بلتستان اور پھر آزاد کشمیر میں تحریک انصاف نے ایک مربوط مہم چلا کر وہاں پہ کامیابی حاصل کی، تو سارے صوبے سندھ کے علاوہ سارے صوبوں میں تحریک انصاف کی حکومت بن چکی ہے۔ پیپلز پارٹی اس وجہ سے خائف ہے، اور وہ اپوزیشن کو اب ساتھ ملا کے کوئی نہ کوئی سازش تیار کرنا چاہتی ہے، یا ایک مضبوطی حاصل کرنا چاہتی ہے۔ اگلے الیکشن کے لیے ابھی سے انہوں نے تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ تو بلاول بھٹو زرداری آپ یوں سمجھ لیجئے کہ جیسا انہوں نے کہا تھا کہ PDM سے ہمارے راستے الگ ہو گئے ہیں، لیکن وہ جو کہتے ہیں کہ ضرورت کے وقت لالچی لوگ جو ہے وہ گدھے کو بھی ابا کہہ دیتے ہیں، اور یہ مولانا فضل الرحمان کو بلاول صاحب آپ ابا کہنے کے لیے تیار ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ الیکشن میں منظرنامہ کیا بنتا ہے۔ بہرحال چودھری اور جہانگیر ترین پر تول رہے ہیں کہ وہ عمران خان کے مقابلے میں آ کے عمران خان کو شکست دینے کی کوشش کریں۔ عمران خان نے بھی اپنی پوری تیاری مکمل کر لی ہے، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہے، ان کا ساتھ دے رہی ہے۔ تو دیکھتے ہیں اگلے الیکشن میں کیا ہوتا ہے، لیکن اگلے الیکشن میں ابھی کئی سال باقی ہیں، 2 سال باقی ہیں، تو 2 سال میں پلوں کے نیچے سے بہت زیادہ پانی گزر جائے گا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔